ग्राउंड जीरो के शुमारस में तुहद खैर मकदम नाजरीन आज करो बे फिर श्री अमरनाथ जी यात्रा 2023 कत वनकस नुनवन बेस कैंप पहलगाम मौजूद तो तुम वुचित आज पे गई ये यात्रा जन अजक पे बाज़ाब्ते तौर शुरू हालांकि गोडनुक काफिल साव रात योर तो पत रातस ये कयाम कर द्राय तम आज सुबह कोर सह गोडनुक काफिल DC अनंतनाग सईद फखरुद्दीन हामिद DIG साउथ कश्मीर रईस मोहम्मद भट्ट बाकी अफसरान तमो कोर सह फ्लैग ऑफ झंड हवित कर तम रवान यमो जन बाबा बर्फानी सज गुफा अमरनाथस मज तौर वत तम तो तमो कर तत शिवलिंगमक दर्शन मुकदस शिवलिंगमक तो ये पे सपद आज बाज़ाब्ते तौर जन श्री अमरनाथ जी यात्रा तमिक आगाज तो यह यात्रा रोज दोहन दोहन जारी तो तुम हेकि वुचित वनकस यात्रा गोडनुक दो हालांकि अजक पे गई शुरू यात्रा जन गोडनुक जत्था गोडनुक काफिल सह गो रवान बाबा बर्फानी गुफा कुन तो मगर जन दोयम जत्था जन पगह नेर जन दोयम काफिल यह नेर पगह अमरनाथ कुन तो मगर तुम हेकि वुचित जी यात्रियन मज कूता जोश खरोश तो यह दोयम काफिल जन योर पहलगाम वोत आज तो सास बद यात्री यमो जन दर्शन आज कोर मुकदस गुफा मज तो सास बद यात्री वत बे योर तो तुम हेकि वुचित यह नुनवन बेस कैंपस नेबर कन मंजर तो प्रॉपर फ्रिस्किंग पॉइंट पत फ्रिस्किंग मैकेनिज्म जन अपनावन आमुत तो फ्रिस्किंग पत आई नुनवन बेस कैंप को रवान कर तो वनकस हेकि तुम वुचित कूता बड़ लान कूचा बड़ कतार यात्रियन हज तो यम वनकस दाखिल सपदान जन नुनवन बेस कैंप पहलगाम तो हेको वनित जन यात्रियन हुंद यह जोश खरोश यम यात्री येतकन जन इंतजामिया तिहद इंतजाम कर्मित तमो तथ सठा तारीफ करान तो सतन लुकन हुंद जन ताउन रोदमुत जन कलीदी रोल ये लुक अदा अमरनाथ यात्रा मज करान तमिक तम बेहद तारीफ करान तो अस मोहम्मद शफी मागरे यम जन सोशल एक्टिविस्ट तम कत कर खतर मौजूद यात्रा क्या माने थावन कशरन। अस्सलाम वालेकुम मे नाम मोहम्मद शफी मागरे बहुत नुनवन पहलगाम रोजान मोन वन यह 1998 पे यात्रा सत वाबस्त गोडनुक वरी सह कि जबरदस्त अरेंजमेंट खासकर जम्मू कश्मीर पुलिस वो या डिप्टी कमिश्नर अनंतनाग डिप्टी कमिश्नर अनंतनाग गोडनिक लट वुचमुत अमे आय डिप्टी कमिश्नर रात किस रात नचान यात्रा मज यात्रा बेस कैंपस मज जबरदस्त मतलब रोल कोर तम ये पे तम सद शुक्र गुजार तथ सत ARTO अनंतनाग जुबैर साहब या DSP ट्रैफिक DSP ट्रैफिक इद्रीस साहब सह असल अरेंजमेंट कोर्मुत यात्रा तथ शरी अमरनाथ श्राइन बोर्डन तोर्मुत तो शुक्र गुजार कि तमो अरेंजमेंट ये असल कोर्मुत गोडनुक वरी ये वरी क्या असल अरेंजमेंट यसान यही वन कि यात्रा गई ज्यादा खुद ज्यादा पहलगामिक लोग पतम 20 या 30 वरी यात्रा सेवा करान ब्रोट कुन कर सेवा यात्रा गई ज्यादा योर इन बिल्कुल तिहंदिस इंतजारस मज कि यात्रा ज्यादा खुद ज्यादा गई कम खुद कम गन 15-15 सास यात्रा पर डे इन योर 3 पे 4 सास यात्रा यसान ये तुंद मतलब न्यूज 18 कि माध्यम से वन डिप्टी कमिश्नर अनंतनागस कम खुद कम गन 10-10 सास यात्री इन पहलगाम मज अरेंजमेंट 10 सास ये होटल एकोमोडेशन काटेज हट श्री अमरनाथ श्राइन बोर्ड काटेज टेंट तो योर गई ज्यादा खुद ज्यादा यात्रा इन क्या ताउन लुकन रोजान बिल्कुल यात्रा खतर बिल्कुल सेवा कर ये सारी खुद बोड़ चीज लगन कि पता कि हिंदू मुस्लिम भाईचारा अम सज़ाब्त सह रोजान तो यसान यह कि यात्रा गई ज्यादा खुद ज्यादा योर इन करो यहद सेवा। बिल्कुल आशिक साहब अस मौजूद यथ पे शफी साहब फरमो हिंदू मुस्लिम सिख इतिहाद अलामत यह यात्रा क्या माने यात्रा शुक्रिया मुदस्सिर साहब अशमुकाम पहलगामस मज वाबस्त अगर यात्रा हज कत करो डिप्टी कमिश्नर अनंतनाग सईद फखरुद्दीन हामिदन ये यात्रा अरेंजमेंट्स हवाल हर दो मीटिंग बुलो तहसील एडमिनिस्ट्रेशन से SDM एडमिनिस्ट्रेशन से अगर पुलिस कत करो पुलिस बुलो हर दो मीटिंग के अरेंजमेंट कत यथ यात्रा मुतलिक कर अगर कत करो हंदन लुकन हज लुक गोडनुक ताउन यथ यात्रा टेंट गुड़ वल पिठू पालकी वल यमन हर कुन पड़ावस पे सतन अगर बाकी यात्री डिप्टी कमिश्नर अनंतनाग LG मनोज सिन्हा साहबस तुहद वसात सत कत वात कि ज्यादा से ज्यादा इसका शफी साहब वोन ज्यादा से ज्यादा यात्री गस पहलगाम की तरफ इन क्या वाबस्त इलाक पहलगाम डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग बोड़ डिस्ट्रिक्ट यह अगर डिप्टी कमिश्नर अनंतनाग वन यह मनी इंडिया थावन वन कि सारी खुद ज्यादा यात्री गप क्या गरीब तबकह यम यात्रा
بچن حظ. بیٚیہِ اگر غریب طبقہٕ یا مزدور طبقہٕ ورٲے تہِ وٕچھ اَسہِ عام لُکھ یتھ یاترا سۭتۍ جُڑِتھ تہٕ تمیُک کیٛاہ معنی چھُ؟ تمیُک معنی چھُ یہ بھائی چارہ, کشمیری بھائی چارہ صدیوں سے چل آ رہی ہے. جس طریقے سے کل آپ خود بھی دیکھ سکتے ہو, آپ نے کل رات وچھو تو یہ کہ ہر کن جائے آو یاتری استقبال کرنے, سہ کشمیری اک بھائی چارہ. یاترین آو رات تہِ استقبال کرنے, آز تہِ آو استقبال کرنے. تو مزید کرو أسۍ یمن یاترین سۭتۍ تہِ کتھ زِ کیا چھِ یِہنٛدۍ تاثرات. ہاں نام بتائیں اپنا اور بتائیے کہاں سے آئے آپ؟ شبھم پرجاپت, اندور سے آیا ہوں. ہاں اندور سے آپ آئے ہیں ابھی پہلگام میں اور دوسرے جتھے کے ساتھ آپ آئے بابا برفانی کے درشن کے لیے. تو کیا معنی یہ یاترا رکھتی ہے آپ کے لیے؟ ویسے تو سم تھنگ بہت ساری رکھتی ہے. تو کہ ویوستھا کس طرح کی ہے؟ ویوستھا بھی ٹھیک ٹھیک ہے, پہلے سے کافی اچھی ہے. بہت اچھی ویوستھائیں ہیں. ابھی دیکھا جائے تو انڈین آرمی کا سب سے زیادہ سپورٹ انڈین آرمی کا ہے, جو کہ ہمارے ساتھ میں ابھی ہمارا ایک واقعہ ہوا تھا کہ ہماری بس خراب ہو گئی تھی, ہماری پرائیویٹ بس تھی. اس نے ترنت 2 منٹ میں اپنے ارینج بس کی اور ہم لوگوں کو 5 منٹ بھی نہیں ہونے دیا اور جتھے کے ساتھ چلنے دیا انہوں نے. تو آپ بتائیں لوکل لوگوں کا کیسا سہیوگ ہے یہاں پہ؟ بہت اچھا سب کا اچھا سپورٹ ہے. ہم کو 4 سال ہو گئے آتے ہوئے, چوتھی یاترا ہے ہماری. بہت ہی اچھا سپورٹ. 4 سال آپ کو آتے ہوئے ہوگے اور 4 سال سے آپ کشمیری لوگوں کو دیکھ رہے ہیں, تو کیا کہنا چاہیں؟ بہت اچھا سپورٹ ہے. لوکل لوگوں کا بھی بہت سپورٹ رہتا ہے اس میں, آرمی والوں کا بہت اچھا سپورٹ ہے. تو بالکل تو وہ سی آر پی ایف یا جموں کشمیر پولیس اگر کت کرو تم فور فرنٹس پہ تو بیٚیہِ زن ملٹی ٹیئر سیکورٹی یاترین ہند خاطر تھاونہٕ آمٕژ. تتھ منٛز آرمی تہِ یُس زن ایکسٹیریئر گرڈ سیکورٹی ہُنٛد سُہ چھُ آرمی حوالہٕ آمُت کرنہٕ. تو تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ بیٚیہِ اکہِ پھِرِ یہِ چھُ کھنبل پہلگام روڈُک منظر تو یتھ روڈس پہ یس زن نُنون بیس کیمپ یاترا بیس کیمپ قٲیِم چھُ. تو سۭتی سۭتۍ ہٮ۪کو تۄہہِ أسۍ لِدٕر دٔریاو لِدرُک تہِ وِو ہٲیِتھ کوٗتاہ خوٗبصوٗرت نظارٕ چھُ یہِ. تہٕ أتھۍ دٔریاو بٔٹھِس پٮ۪ٹھ چھُ یہِ نُنون بیس کیمپ واقع. تہٕ تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ کِتھ پٲٹھۍ چھِ یِم یاتری اکھ یاترا کرنہِ یِوان. بیٚیہِ ییٚتِکۍ یِم زن دِل فریب نظارٕ چھِ امہِ سۭتۍ تہِ چھِ یِم لطف اندوز سپدان. تہٕ اُمید چھِ یی یِوان کرنہٕ زِ یۄس یہِ دُہٲٹھن دۄہن یۄس یہِ یاترا چلہِ تہٕ یی بڑٕ خوش اسلوٗبی سان انجام دِنہٕ, یِتھ پٲٹھۍ زن کٲشِر لُکھ تہِ چھِ اتھ پیش ات لول بران ات یاتراہس. تو دوٚیمہِ طرفہٕ یِتھ پٲٹھۍ زن انتظامیہ تہِ انتظامات چھِ کٔرمٕتۍ تہٕ تتھ پٮ۪ٹھ چھِ یِم یاتری اطمینانُک اظہار کران. فیروز وانیس سۭتۍ بہٕ مُدثر قادری, نِوٕز 18 JKLH خٲطرٕ پہلگام پٮ۪ٹھ. ناظرین آداب, تُہۍ نِوٕز 18 گراؤنڈ رپورٹ وٕچھان تہٕ گراؤنڈ رپورٹ کِس أزکِس شُمارس منٛز کرو أسۍ ضلعہٕ بنڈپور پٮ۪ٹھ کتھ. یۄس شری امرناتھ جی یاترا 2023 شروع گٔے باضٲبطہٕ. راتھ آیہِ یور گۄڈنیُک یُس قٲفلہٕ اوس یاترین ہُنٛد سُہ ووت یور تہٕ یپٲرۍ تہِ کوٚر تِمو کراس. چوٗنٛکہِ وٕنکیٚنس ہاوو تۄہہِ بہٕ وِجولن منٛز تہِ کہ أسۍ چھِ وٕنکیٚنس ییٚتی یُس ٹرانزٹ کیمپ چھِ ضلعہٕ بنڈپور کِس شٲدۍ پوٗر علاقس منٛز, تہٕ أسۍ چھِ آز یور آمٕتۍ. تہٕ ییٚتہِ چھُ آلریڈی ارینجمنٹس ان پلیس. یِم یاتری یِوان چھِ, یِم شردالوٗ یور یِوان چھِ, تِہنٛدِ خٲطرٕ چھِ تمام انتظامات آمٕتۍ کرنہٕ. تہٕ سایملٹینیسلی یِم کٲشُر کلچر کٲشُر کرافٹ سُہ رِپرٛزنٹ کرنہٕ خٲطرٕ چھِ ییٚمہِ لٹہِ مُختٔلِف سٹالز آمٕتۍ ییٚتہِ نصب کرنہٕ. کیمرامینس کرٕ بہٕ گُزٲرِش کہِ سُہ ہاوِ تھوڑا وِجولن منٛز کہِ کِتھ پٲٹھۍ چھِ الگ الگ چاہے ڈپارٹمنٹس چھِ یا NGOs چھِ یِمن گورمینٹ سپورٹ کران چھِ, مُختٔلِف NGO تِمن ہٕنٛدۍ یِم کلیبریشنس منٛز کٲم کران چھِ, تِہنٛدۍ سٹال چھِ آمٕتۍ ییٚتہِ لاگنہٕ. تہٕ تِم پروڈکٹ چھِ تِہنٛدۍ تِم چھِ ڈسپلییس پٮ۪ٹھ تاکہِ یِم یاتری یور یِن. اکھ چھِ تِمن پٔرپز آسٲنی کہِ یِم چھِ یاترا خٲطرٕ یِوان, تِم چھِ یور بابا برفانی سٕنٛدۍ درشن کرنہٕ خٲطرٕ یِوان. تہٕ مگر سایملٹینیسلی یُس کٲشُر کرافٹ چھُ, کٲشُر کلچر چھُ, یا کٔشیٖرِ ہُنٛد یِم پروڈکٹ چھُ, چاہے ہارٹیکلچرٕچ کتھ کرو ایگرِکلچرٕچ کتھ کرو, یِم ییٚتہِ نیران چھِ مُختٔلِف پروڈکٹس, تِمن اگر تِم نِنۍ آسن, چاہے ڈوٗنٮ۪ن ہٕنٛز کتھ کرو أسۍ یا ژوٗنٛٹھۍ چھِ یا باقٕے یِم کٔشیٖرِ پنٕنۍ پروڈکٹ چھِ, فروٗٹس چھِ, تِمن اگر یا ماچھ چھُ, تِمن اگر تِم نِنۍ آسن تِمن بنہِ ییٚتہِ ریٖزنیبٕل ریٹن پٮ۪ٹھ. تہٕ دوٚیِم یُس ییٚتیُک لوکل فارمر چھُ تٔمِس تہِ بڑِ روزگار. تہٕ کینٛہہ یہِ سٹالز چھِ وٕنکیٚنس ییٚتھسٕے. تہٕ اَسہِ سۭتۍ چھِ وٕنکیٚنس یتھ یُس شہجار گروپ اکھ چھُ, یہِ چھُ فارمرن ہُنٛد اکھ گروپ. یِم چھِ کٲم کران مُختٔلِف پٔتمیو کینٛژھو ؤرۍیو پٮ۪ٹھ. تہٕ اَمِکۍ یِم زوما چھِ یِمنٕے سۭتۍ کرو أسۍ کتھ. تہٕ جناب تُہۍ دِتو اَسہِ پنُن تعارُف گۄڈٕنیتھ اولن. بہٕ CEO شہجار ویجِٹیبل پروڈیوسر کمپنی لِمِٹِڈ. ییٚتہِ چھُ یُس سٹال یُس اَسہِ تھوٚومُت چھُ ییٚتٮ۪تھ, یہِ چھُ اَسہِ تھوٚومُت وِتھ اِن کولابریشن وِتھ ڈپارٹمنٹ آف ہارٹیکلچر سۭتۍ چھُ اَسہِ تھوٚومُت. اَمہِ سٹالُک مقصد چھُ یِم یور یاترِ وغیرہ یِوان چھِ, یاترِین گژھِ ییٚتٮ۪تھ فیسلٹی میلٕنۍ.
اور یم سۭتۍ ہسا اکھ چیٖز گژھان یُس سون پروڈیوس وغیرہ چھِ آسان یہِ تہِ ہسا چھِ میلان بیٚیہِ چھِ سانٮ۪ن فارمرن تہِ میلان اپورچُنِٹی یِم تہِ کرن یِمن سیوا وغیرہ یِم یاترِ یور یِن یِمن تہِ میلہِ موقعہٕ یِمن سۭتۍ تھوڑا بہت خدمات کرنُک بیٚیہِ یُس تتہِ پروڈیوس وغیرہ ییٚمہِ سۭتۍ ہسا روزگار تہِ گژھان اَسہِ پرووایڈ ییٚتہِ چھِ کینٛہہ فارمر تہِ مےٚ سۭتۍ یِم تہِ چھِ آمٕتۍ یِم تہِ چھِ ییٚتہِ سٹالس بیٚہوان رٮ۪تس ڈۄڈس اَسہِ اوس پرُس تہِ ترٛوومُت یہِ سٹال ییٚتہِ پرُس تہِ زیوٗن اَسہِ رۄپیہِ لچھ 1.25 لچھ ییٚمہِ ؤری چھِ أسۍ بیٚیہِ ایکسپیکٹ کران یور یِن واریاہ یاتری اور ییٚتہِ گژھِ زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ سیل تاکہِ اکھ میلہِ اَسہِ موقعہٕ یاترین ہُنٛد خدمت کرنُک تہٕ بیٚیہِ میلہِ اَسہِ موقعہٕ کہِ أسۍ ہسا کرو پنُن پروڈیوس بیٚیہِ سٲنۍ یُس صنعت چھِ یہِ واتہِ باقین مُلکن تہِ اور باقی مُلک یِم چھِ تِم تہِ کرن یور وِزٹ اور بیٚیہِ سانٮ۪ن یِم پروڈیوس یُس تہِ اَسہِ نیران چاہے ایپلٕز چھِ نیران چاہے پیر چھِ نیران چاہے کینٛہہ چاہے یہِ چھِ اَسہِ آلمنڈ وغیرہ اَسہِ پنُن گۄڈنیتھ یُس اَسہِ کشمیٖرٕکۍ یِم پروڈکٹ چھِ یِم چھِ اَسہِ یہِ آلمنڈ یُس اَسہِ یِمن پننٮ۪ن فارمرن چھِ یِم پروڈیوس ییٚتہِ کران پتہٕ چھِ اَسہِ یِمن یِم ریٖزنیبل ریٹس پٮ۪ٹھ چھِ میلان اگر یِمن بازرٕ چھِ میلان 500 600 700 رۄپیہِ پتہٕ چھِ تمہِ پتہٕ أسۍ دِوان یِمن ییٚتہِ ڈِسکاوُنٹ ڈِپارٹمنٹ سۭتۍ تمہِ سۭتۍ یِمن سستہٕ میلان بیٚیہِ چھِ ییٚتہِ پنٕنۍ یِم کینٛہہ ایپلٕز وغیرہ چھِ اَسہِ تِم نیران چھِ اَسہِ اَمہِ سۭتۍ ہسا چھِ یِمن أسۍ دِوان یِمن نیبرِمٮ۪ن یِمن یاترین تاکہِ یِمن تہِ لگہِ پتہ یِم تہِ کرن لُطف اندوز کیونکہِ یِم تہِ چھِ دوٗرِ پٮ۪ٹھ یِوان یِمن تہِ میلہِ ییٚتٮ۪تھ پنُن چیٖز ییٚتٮ۪تھ تہِ میلہِ یِمن پرٛٮ۪تھ کانٛہہ ویرایٹی بیٚیہِ چھِ اَسہِ والنٹ وغیرہ یُس کٲشُر ہُنٛد مشہوٗر یُس ڈوٗن چھُ یُس ہارٹ دٲدِس تہِ چھِ دوا یتھ ونان ڈاکٹر یہِ چھِ تمہِ خٲطرٕ تہِ لگان یہِ والنٹ وغیرہ بیٚیہِ چھِ اَسہِ پنُن یہِ کشمیٖری سیفران یُس سٲرسٕے وٲلڈس منٛز چھُ مشہوٗر یہِ تہِ چھِ اَسہِ یِمن خٲطرٕ ییٚتہِ ایویلیبل تھوٚومُت بیٚیہِ چھِ ییٚتٮ۪تھ یہِ شِلاجِت وغیرہ بیٚیہِ کشمیٖری قہوا وغیرہ چھِ اَسہِ یہِ تہِ چھِ اَسہِ تھوٚومُت یِمن ییٚتہِ ایویلیبل بیٚیہِ چھِ اَسہِ ییٚتٮ۪تھ تھٲومٕتۍ کینٛہہ ایپرِکاٹ وغیرہ بیٚیہِ چھِ اَسہِ تھٲومٕتۍ مسالا ٹِکی یُس مسالہٕ ٹِکی وغیرہ چھِ آسان یہِ تہِ چھِ اَسہِ تھٲومٕتۍ بیٚیہِ چھِ اَسہِ ہونی وغیرہ تھٲومٕژ اَسہِ ییٚتہِ ماچھ وغیرہ یُس اَسہِ پننٮ۪ن فارمرن نِش چھِ اَسہِ نیران سٲری پروڈکٹ چھِ اَسہِ یِمن ییٚتہِ تھٲومٕتۍ یور یِن یاتری یِن یور یِمن سۭتۍ چھِ اَسہِ یِم سٲری پروڈکٹ ییٚتہِ تھٲومٕتۍ یُس یہِ شیجار ویجٹیبل پروڈیوسر کمپنی لِمِٹڈ چھِ یتھ منٛز 500 زٔمیٖندار بٲے رٔلِتھ مِلِتھ کٲم چھِ کران اور یتھ منٛز چھِ یِمن تہِ موقعہٕ مِلان کہِ یِم تہِ کرن یِمن سیوا وغیرہ یاترین اور یِمن تہِ چھِ مِلان ییٚتہِ روزگار أسۍ چھِ واریاہ شُکر گُزار ڈپارٹمنٹٕکۍ تہٕ بیٚیہِ ایڈمنسٹریشن یِمو دِژ اَسہِ ییٚتٮ۪تھ جاے بیٚیہِ چھِ اَسہِ کولابریشن آف ہارٹیکلچرٕکۍ تہِ چھِ أسۍ وٕنکیٚس واریاہ شُکر گُزار تِمو دِژ اَسہِ جاے ییٚتٮ۪تھ اور سٲنۍ چیٖز چھِ ییٚتٮ۪تھ وٕنکیٚس شو آوُٹ گژھان أسۍ چھِ واریاہ شُکر گُزار شُکریہ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ اَسہِ کَتھ کرنہٕ خٲطرٕ تہٕ ناظریٖن تۄہہِ وٕچھو أسۍ ٲسۍ کران شہجار گرُپ آف یُس فارمٲرٕس چھِ یِمن سۭتۍ کران کَتھ تہٕ یِمو چھِ ییٚتہِ سٹال لگومُت یِم کشمیٖرٕکۍ پروڈکٹس چھِ مُختلِف چاہے فروٗٹن ہٕنٛز کَتھ کرو یا باقٕے چھِ مثلاً یِمو ہوو تہِ اَتھس یِمو کوٚر ڈِسپلے تہِ چاہے کشمیٖری قہوا چھُ یا کشمیٖری سیفران چھُ یِم ییٚتہِ یِم مشہوٗر چھِ کشمیٖرٕکۍ یِم چیٖز چھِ تِم چھِ تھٲومٕتۍ یِمو یاترین ہٕنٛدِس ییٚتہِ سٔروِسَس پٮ۪ٹھ ایویلیبٕل کیازِ اگر تِم یور ییٚتھس درشن خٲطرٕ یِن سایملٹینسلی اگر تِمن کانٛہہ چیٖز ییٚتہِ نیُن آسہِ تِم ہٮ۪کن ییٚتھس یِم مُنٲسِب ریٹن پٮ۪ٹھ نِتھ تہٕ یِتھ پٲٹھۍ چھُ اکھ روزگار تہِ بَڑِ اَمہِ سۭتۍ دوٚیِم یُس آپسی بایی چار چھُ ہِندوٗ مُسلِم رٮ۪وایتی اکھ بایی چار کٔشیٖرِ منٛز روٗدمُت چھُ سُہ تہِ روزِ قٲیِم نِوٕز 18 خٲطرٕ یاترا کیمپ پٮ۪ٹھ شادی پورہ یاترا کیمپ پٮ۪ٹھ ساجد رسول منیر حسین ہُرا یِتھ پٲٹھۍ زن تمام اُمتن عیٖد منٲو عیٖذ دوران یُس قۄربٲنی ہُنٛد سلسلہٕ سُہ چھُ جٲری روزان تہٕ تتھ دوران یُس قۄربٲنی پتہٕ مُختلِف یعنی یِم قۄربان کران چھِ چاہے کٹھ کران چھِ أسۍ قۄربان یا باقٕے جانور أسۍ قۄربان کران چھِ تِمن ہُنٛد یُتھ فضلات یُس نیران چھُ پتہٕ سُہ ٹھِکانہٕ لگاوُن سُہ ڈمپ کرُن تہٕ سۄ چھِ واریاہ بیاکھ بٔڑ کٲم اکھ اتھ سۭتۍ سۭتۍ تہٕ یِتھے پٲٹھۍ چھِ أسۍ وٕنکیٚس کوسی موجوٗد یِتھ پٲٹھۍ ییٚتِچ یوٗتھ کوآڈِنیشن کمیٹی ییٚتہِ کوسی چھِ یِمو تُل اکھ سٹیپ اکھ زِ أسۍ کِتھ پٲٹھۍ کرو ایٚنوارمنٹ أنٛدۍ پوٚک صاف یِتھ پٲٹھۍ زن یہِ گنٛدگی مُختٔلِف جاین تراونہٕ آمٕژ چھِ تہٕ تَتھ سۭتۍ سۭتۍ یُس باقٕے گرو منٛز ژھۄٹھ کوٚڑمُت چھُکھ سُہ چھُ آمُت تراونہٕ تہٕ ییٚتِکۍ جوان یِم گٔے بیدار زِ أسۍ کِتھ پٲٹھۍ کرو پنُن علاقہٕ صاف اوٚنٛد پوٚک کِتھ پٲٹھۍ کرو صاف کینٛہہ تصویٖر ہاو بہٕ گۄڈٕنیتھ یپٲرۍ یِتھ پٲٹھۍ تُہۍ وٕچھان چھِو یپٲرۍ یہِ سورُے یُس یہِ ژھۄٹھ گرو منٛز کوٚڑمُت چھُ یہِ چھُ آمُت ییٚتہِ جمع تراونہٕ یعنی کرنہٕ تہٕ یِتھ پٲٹھۍ یۄس یوٗتھ کوآڈِنیشن کمیٹی کاوسا چھِ یِم آیہِ یور یِم جوان آیہِ یِمو أنۍ باضٲبطہٕ JCB اوٚن یِمو JCB ذٔریعہٕ باضٲبطہٕ کھنن یِم دۄب یہِ باضٲبطہٕ ڈمپ کرنہٕ تاکہِ یۄس مُشک ییٚتہِ گنٛدگی آلوٗدگی تہٕ تَمہِ سۭتۍ بچہِ ییٚتہِ یہِ ماحول روزِ صاف شِفاف تہٕ یِتھے پٲٹھۍ چھِ باقین لُکن یہِ چھِ اپیٖل یِوان کرنہٕ زِ اِہنٛدِ طرفہٕ تہِ زِ یِتھے پٲٹھۍ ہسا اگر پرٛٮ۪تھ گامس منٛز پرٛٮ۪تھ علاقس منٛز یِتھے پٲٹھۍ سٹیپٕس یِن تُلنہٕ تہٕ یِتھے پٲٹھۍ یہِ پنُن اوٚنٛد پوٚک یہِ صاف پاک تھاونہٕ تہٕ یِم بٮ۪مارِ وٕنکیٚس پھہلان چھِ امے مٔکرِ سۭتۍ امے آلوٗدگی سۭتۍ تہٕ تمہِ نِش ہیٚکہِ اِنسان یعنی بٔچِتھ تہٕ اَسہِ سۭتۍ چھِ ییٚتس وٕنکیٚس یعنی یوٗتھ کوآڈِنیشن کمیٹی ہٕنٛدۍ نوجوان چھِ یِمو یہِ پہل شروٗع کٔر
خاطر इन सत करो कत बात इन पुछो तुम तह क्या नाव अस नाव जहांगीर अहमद मलिक वन तो कित तह करू स्टेप ये मुहिम करो तुम स्टार्ट ये कित करो ये साफ शिफाफ पन माहौल इन कौस पे तो कर पे लोगो तो ये मुहिम स्टार्ट कर अमे हवाले वन तो सान नाज चूंकि ये गई यूथ कोऑर्डिनेशन कमेटी ये गई बड़ी जि चलान अत बारस मज वनकस तुम पता कि ईद दौरान ये कुर्बानी करान पे सह वेस्टेज नान चाहे कलहेर ये वुचान वनकन श्रीनगर सिटी मन या बादल वारियाहन जायन खोलमुत पे सोशल मीडिया पे वुचान इहन कलहेर या वगैरह बस्त या बाकी चीज पे रोडस पे अमे हवाले कर्म यूथ कोऑर्डिनेशन कमेटी थ्रू ट्रैक्टर कर्म जमा फी महलस मज ट्रैक्टर तो तमो ट्रालियन मज त्रावान वेस्टेज यून वेस्टेज यूर ये गाम नेबर यह जाय ये वन डंप कर ये वो कि डोजर युत योत नी बे गामों मज मतलब योर बूझ कि ये थ्रो वन न्यूज थ्रो खबर वेसा वातन इन हमसाय गामन हंद अस बूझ योर नारबल पे गामों पे योर आटो वल तसान तम हसा अनान यह ोट यप रोड थ्रो त्रावान ये पन्नो गामों मज तम अनान यह कड़ित वातनावान तम ये वन खानपुरन त्रावान तम ये न्यूज चैनल थ्रो ये मैसेज वातनावान मेहरबानी तो मेहरबानी कर यह नसा गि गन कहें बेपर हमसाय गर इन मैसेज वातनावान कि अगर हसा तुम बाकियों गामों पे बासान कह ट्रैक्टर वोल या आटो वोल वगैरह आटोन मज वातान या पर्सनल गाड़ियों मज ोट अनान अगर हसा तुम कह वुन सह रटून सा तमिस वो कि तुम क्या ोट योर अनान वनकस गंदगी ये तुम वो यह सब्जार आसान ये शीलिस बेहान ये थल करान चाहे वनकस नंद सीजन ये नंद करान पे खचान ताप काय मज पे बेहान शीलिस वनकस बिल्कुल बिल्कुल वनकस ये टोटल बना बिहन यह गाम तुम वो पान तमे मूजूब कि वनकस दोप खनो अत होतन दोब डंपिंग मतलब दोब खनोस तम पे अनो यह ोट त्रो सोरे दोबस मज तो पे करोस मतलब बिल्कुल ब्या नौजवान वनकस कचा वक्त जरूरत ये तुम बेदार गो ये तुम वनकस ओंद पुक साफ थवान इथे पे पज बाकी लुकन तिमन पज पन ओंद पुक साफ थवान तिमन कौजा कदम यह वेलकम स्टेप खुश आयंद कदम कि यूथ कोऑर्डिनेशन कमेटी ये जन हेड कर जोर अहमद साहब यह मतलब पॉजिटिव स्टेप टुवर्ड्स मतलब बाकी गामन खतर बाकी इलाकन बाकी लुकन खास कर पर्टिकुलरली खतर कि जवान सह गन सा बेदार तम गन पन कोठन पे कि एयर पोल्यूशन वाटर पोल्यूशन तमाम मतलब पोल्यूशन तम गसन कंट्रोल अम सात वुचान कि सारे खुद ज्यादा वनकस एयर पोल्यूशन अम कार्बन इमिशन गो सारे खुद ज्यादा कि मतलब ओजोन लेयर गो खत्म मतलब मैसेज दिन खतर यूथ कोऑर्डिनेशन कमेटी इकदाम कोर्मुत यस मज कुर्बानी फजलात कलर पाद बस्त वस्त बाकी चीज सोरे मतलब दफन करान खतर स्टेप तुलमुत पत्मो 5-6 वरी पे गाम के नौजवान तंजीम यह नाव यूथ कोऑर्डिनेशन कमेटी तम जरिए मतलब बाकी आब जखायर तम बचन मजीद मतलब खराब गसन नश पोल्यूशन गम बाकी मतलब क्या ओंद पोक गाम तम बचन क्या सब्जार रोज इकोलॉजिकल बैलेंस रोज मेंटेन सब्जार रोज मेंटेन कर मुश्क यप बना पकन तहन सह मुश्क या बाकी चीज बेमारियों नश बचने खतर मुश्क समार वथान ज्यादा मुश्किल कहीं 2-4-5 दो ब्रो रिसेंटली माजामा कानमा कोर्स मज गई कि क्या वन मतलब वाटर बॉर्न डिजीज के पौधे यमकन वनकस टाइफाइड केसेस ज्यादा नमन 3-4 गामन मज सह पोल्यूशन सह ोट यह डायपर बाकी चीज ओपन लैंडस मज त्रावन यह गसान पे आब नालन मज कलन मज सह लुक वनकस इस्तेमाल कर छलन छपन खतर कि इवन कि आब चन खतर इस्तेमाल गसान गामन मज
नाज़रीन तक बूझू इन जवानों हूँ यप हाव की तस्वीर तुम कत पे कोऑर्डिनेशन यूथ कोऑर्डिनेशन कमेटी अमिक नौजवान आय वनकस यमो तुल स्टेप यम कर्मो शुरू यमो पन्निस लागतस पे JCB ये जन अंद पुत ईज पत्ती कुर्बानी कर मुख्तलिफ जानवर हूँ बस्त या बाकी तमन अंदरून सह यानी द्रामुत तो सह आव त्रावन बाकी छोट तव त्रावन यह वनकस जमा कर तम पे दफनावन त्रावन दबस मज छोट ये कर पन माहौल यप साफ शिफाफ यानी करो उम्मीद इथे पे बाकी इलाकन नौजवान तिमन पजन इथे पे स्टेप तुलन ये जन वुचान इकोलॉजिकल बैलेंस बरकरार थवन जरूरत माहौल साफ पाक थवन जरूरत ये पे वुचान मुख्तलिफ जायन वनकस बेमारी वथान स्किन डिजीज लाक गसान तो तम बचाव खतर स्टेप जरूरी ये पे जन यमो कोविड के नौजवान तुल इथे पे बाकी नौजवान बाकी इलाकन हंद गामन हंद तथ गाम सतहस पे नौजवान बेदार गि जरूरत इथे पे पन ओंद पुत पो घरों पे यह कदम तुलो तो तेले ग सोन ओंद पुत साफ तो पाक हेको पन माहौल साफ शिफाफ थी करो उम्मीद नौजवान कर अत पे गौर खोज तम yin ब्रो कुन तम कर पन माहौल साफ शिफाफ थवनस मज कर तम अथवास ये वकिस शुमारस ने इजाजत आदाब नाजरीन आदाब न्यूज़ 18 कश्मीर में तुम खबर मकदम तो बहुत रईस मागरे आज आमिद बेमना सर कत करो डॉक्टर अंजुम अफशान जमीर रेनाउंड इटोमोलॉजिस्ट SSO स्टेट सर्वेलेंस ऑफिसर तो अमन सो करो जान कोशिश वुचान कि एक्सेसिव हीट अम सकान परेशानी गसान तो अत मज क्या इमीजिएट कॉन्सिक्वेंसेस क्या हेकन अम तो अत मज क्या प्रिवेंटिव मेजर्स अमन नश करो जान कोशिश कि क्या पज लकन कर ताकि तम बचन अम हीट नश इस मदनी इलाकन में टेम्परेचर 30 अलाव गसान ये वन यह गई हीट वेव हालांकि मदनी इलाकन में 40 अलाव गसान मगर सान पहाड़ी इलाकन में टेम्परेचर 30 अलाव गए हीट स्ट्रोक हीट वेव कंसिडर कर ये मज कि हीट एग्जॉशन या हीट स्ट्रोक गसन खतर अमूमन ये लुक तापस थोड़ा 1-2 घंटन रोजान तथ मज ज्यादा चांस बढ़ान ये वक्त तिहद जिस्मुक टेम्परेचर गसान 101 अलाव तिमन जिस्म वजुल हेवान गसन वरम हेवान खसन जंगन चक्कर उल्टी कल दोद फेरान अत वन हीट एग्जॉशन या हीट स्ट्रोक अम बचने खतर कोशिश करें आबुक इस्तेमाल त्रेश हूँ ज़्यादा खुद ज़्यादा कर अगर न लगे तो चेयू दोहस कम से कम 10 to 12 गिलास त्रेश बे थो बॉडी हूँ टेम्परेचर मेंटेन यम खतर ठंड पलव लाइट रंगन हंद खुल खुल कॉटन पलव गसन इस्तेमाल करें या ये ज़्यादा गर्मी मज पकुन छातुक इस्तेमाल कर बे कलस कवर थवन दज सतन अगर ज़्यादा गर्मस मज ज़्यादा टाइमस मजदूर तबकह वगैरह तिमन पे अदर दज कर ताल पे थवन तम सत बचाव गसान बे हेकान इंसान ORS चे बे थाय पान योत ट्रैवल कर गाड़ मज तथ मज थाय त्रेश बोतल नी सी कुन साथ तुम वुचमुत तुम मोल मोज बन वसान बच्चे थवान बंद गाड़ मज या पेट तिमन क्या बियर या कि तस थवान बंद गाड़ मज तिम चीज अवॉइड कर क्या बंद गाड़ मज सारी खुद ज्यादा चांस हीट स्ट्रोक गसनुक इसलिए गि बच्चे मालिस माज खतर खसूसी हिदायत कि बंद गाड़ मज ये शीश विश बंद तथ मज गथविन तिम बच्चस के अगर तिम पान गाड़ मज बन वसन बे तम अलाव चीज़ कि दोपहर के टाइम अगर इंसान हेकि करित पॉसिबल गसे सह कर 12 पे 3 तान घर में ज़्यादा नबर नेरुन अवॉइड या कुछ बिल्डिंग में नबर नेरुन मतलब ओपनस मज रोजन कर अवॉइड शुरुआती सिम्टम क्या शुरुआती सिम्टम गसान कल दाद से शुरू कल दौद चक्कर यून उल्टी फेरन यह शुरुआती सिम्टम बे जिसमस वजुल रंग खसन स्पेशली जिसमिक हिस्स तापस कुन नन तम वजार सान हेवान गसन यम शुरुआती सिम्टम आसान प्रिवेंटिव मेजर्स क्या प्रिवेंटिव मेजर्स वन ऑलरेडी मे कि त्रेश हूँ ज्यादा इस्तेमाल कर अगर लगे या ना लगे तो त्रेश चेन त्रेश सत अगर ORS चमो क्या गर्मस मज अर्क अर्क सानी जिसमिक मैदानियात अर्क सत नबर नान तम जिसमस मज कमी गसान अम खतर ORS वोल अगर त्रेश चमो सह ज्यादा बेटर रोजान बे ये गर्मस मज अवॉइड कर ज्यादा नेरुन बे सर्द पलव लागन तम अलाव हेको बे गजा तुथ खुन युस हाई प्रोटीन या हाई मसालदार गजा गस आजकल ज्यादा खुन कॉफ़ी चाय तक कम करें यम चीज़ सान खतर मुफीद हेकन गसित पानस गर्म हीट स्ट्रोक नश बचाव खतर
स्टेट सर्विलेंस ऑफिसर तुहद क्या कोशिश रोज अत ऑलरेडी प्रोग्राम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ चलान यस वनान नेशनल प्रोग्राम फॉर क्लाइमेट चेंज एंड ह्यूमन हेल्थ यथ अंडर हर डिस्ट्रिक्स मज दोह सर्विलेंस रिपोर्टिंग करने कि ये मा गो हीट स्ट्रोक सत असर युथी अस बास कुन जाए होतुन गसुन तमे विज करान IEC यथ क्या वन इन्फॉर्मेशन एजुकेशन कम्युनिकेशन जारी अखबारन मज न्यूज़ मज कि सारी कर सा पान पान बचन अम ताप नश गर्मी नश मैसेज क्या रोज सजेशन क्या रोज लगा सजेशन यही कि ज़्यादा गर्मी वक्त करें तम अंदर रोजन की कोशिश ज़्यादा तापस मज नीरन बे चेन त्रेश वेश वारिया ज़्यादा डॉक्टर अंजुम मोहन बानू कि लकन पज वनकन एहतियात बरतन तो प्रिवेंटिव मेजर्स तम पजन स्ट्रिक्टली फॉलो करें क्या वनकस एक्सेसिव हीट वचन अम सत हीट स्ट्रोक तो सती सत बाकी अगर कम बुजुर्ग बच्चे तो बंद कमरन मज गि बिहन क्या तो समर वेयर क्लोथ्स तमन पे ज्यादा पहम इस्तेमाल कर तो सती सत ज्यादा पहम त्रेश चेन ताकि बॉडी टेम्परेचर सह रोज मेंटेन तो प्रॉब्लम गि अयूब खान सत बह इसमागरे नेटवर्क 18 खतर श्रीनगर पे।